इस्तावी तरमीम इन्हां पास कर ली और उन्होंने वो लिख दिता है कि सदर नूं भी इस्तिसना हासिल ते गवर्नर नूं भी ते फलाने नूं ते अगे इस मुल्क च तगड़ियां नूं फड़दा कौन। एजेंसियां वालियां नूं लिखो इहदा सॉफ्टवेयर अपडेट करो। हाँ सुभान अल्लाह तेरा भी हो जाएगा नाल, इहदा भी सॉफ्टवेयर अपडेट होएगा। हुण ते भाई 25,000 मौलवियां नूं लभना है ते मूंह ते वड्डा ताला लगना है। बीमार होवे नूं काढ़े लै जाओ, काढ़ा बीमार होवे नूं पत्तो लै जाओ, पत्तो वाला बीमार होवे लाहौर लै जाओ, असीं लाहौर च रहने सानू आंदे घर लै जाओ। ते जदों इह ठग बीमार होंदे ने ते इहनां नूं लंदन लै जाओ, अमरीका लै जाओ। और वजीर मशीर जरदारी बिना हिसाब तो पाकिस्तान च रहना चाहते, तुहानूं पीड़ की लो मौलवी नूं की लोड़ सियासत दी गल करन दी। ओए उल्लूओ, ओए अकल दे अन्ने हो, और तुहाडी अकल ते भी पिट्टण नूं दिल करदा है। तुहानूं होर कोई पिट्टे ना पिट्टे, असीं पिट लेने पर जायज़ हुंदा ते पिटना है। मरदा कोना ते परचा नहीं हो सकदा, ना थाने ना कचहरी जवाब दे। बिल्कुल ठीक है मौलवीओ। तुसीं जो लोकां नूं अल्लाह नूं कहंदे जे मौलवी हज़रात सारे, या अल्लाह सानू बिना हिसाब तो जन्नत दे, ते जे सियासतदान इस दुनिया दी जन्नत च बिना हिसाब तो रहना चाहते, तुहानूं बीमारी की तुसीं एवें खिलाफ बोलदे और बोलो भी जदों मौलवी जी अल्लाह कोलों मंगदे ने कि या अल्लाह सानू बिना हिसाब तो जन्नत दे, ते जे साडे मुल्क दे वजीर मशीर जरदारी बिना हिसाब तो पाकिस्तान च रहना चाहते, तुहानूं पीड़ की वो साहब देने वास्ते हजरत उमर काफी ने, साहब देने वास्ते नबियां दे सरदार काफी। हजूर ने साहब अपनी उम्मत दे विच ही पूरा कीता है। जिन्हें बदला लाना मैं हाज़र ते साडे वजीर मशीर 27वीं तरमीम पास कर ली है। मावां धीआं गाउण वालियां प्यो पुत चाची, ओए उच्ची बोलो और कलमा पढ़ के दसो है। हुण असीं विच जिहड़े साडे मौलवियां दे मुखालफ बैठे ने, जिहड़े विच लो मौलवियां नूं की लोड़ सियासत दी गल करन दी। ओए उल्लूओ, ओए अकल दे अन्ने हो, और तुहाडी अकल ते भी पिट्टण नूं दिल करदा है। तुहानूं होर कोई पिट्टे ना पिट्टे, असीं पिट लेने पर जायज़ हुंदा ते पिटना है। तुसीं आदे मौलवी गल ना करन और दसो है जिस नबी दे कोलों लोकां ने एक छड़ी दा हिसाब मंग लिया कि तुसां मैनूं एक छड़ी मारी सी, उस नबी दी उम्मत आंदी है कि फलाने को हिसाब नहीं लै सकदे, फलाने को हिसाब नहीं लै सकदे, फलाने को हिसाब नहीं। हजरत उमर दे दौर च बद्दू खड़ा होया है, बद्दू ते कहते ने जी कुर्ते का हिसाब दवो। साडा ते एक कुर्ता बनया ते लक दी नहीं बनी, तुहाडी सलवार कमीज कित्थों बन गई है। कहते ने एक गल मेरा पुत्र दसू, ये नहीं क्या एजेंसियां वालियां नूं लिखो इहदा सॉफ्टवेयर अपडेट करो। हाँ सुभान अल्लाह तेरा भी हो जाएगा नाल, इहदा भी सॉफ्टवेयर अपडेट होएगा। ओए भाई ये नहीं क्या उमर ने इहनूं फड़ के फैंटी लाओ, इहदा पर्चा पी के ते क्रैक करो, इहनूं अंदर करो। इहदी चुट किवें पई है कि हाकमे वक्त दे सामने गल करदी। ओए जे मोहम्मद अरबी दा कलमा पढ़िया है ते उमर वाकू परसरे मैदान जवाब देना पवेगा। हजरत उमर कहते हैं मैनूं आज यकीन होया है कि उमर दी हुकूमत क्यों तरक्की कीती है। मेरे दौर दे बद्दू भी मेरे को पूछण वाले ने, जब तक हुक्मरान नूं पुछण वाले मौजूद ने रियासतां तरक्की करती। और 27वीं तरमीम इन्हां पास कर ली और उन्होंने वो लिख दिता है कि सदर नूं भी इस्तिसना हासिल ते गवर्नर नूं भी ते फलाने नूं ते अगे इस मुल्क च तगड़ियां नूं फड़दा कौन। सारे ते डॉक्टर बड़े उतरे, माड़ा बीमार होवे इहनूं साहिवाल लै जाओ, साहिवाल बीमार होवे इहनूं काढ़े लै जाओ, काढ़ा बीमार होवे इहनूं पत्तो लै जाओ, पत्तो वाला बीमार होवे लाहौर लै जाओ, असीं लाहौर च रहने सानू आंदे घर लै जाओ। ते जदों इह ठग बीमार होंदे ने ते इहनां नूं लंदन लै जाओ, अमरीका ले जाओ। और भाइयों हम किसी पार्टी की बात नहीं करते, इन्ना मजमा बैठा दसो है नबी दी अदालत च किसे नूं रहत हैगी, अल्लाह दी अदालत च किसे नूं रहत हैगी ते साडे मुल्क च रहता साहब। साडे मुल्क हुण ते भाई 25,000 मौलवियां नूं लभना है ते मूंह ते वड्डा ताला लगना। सच्ची गल 25,000 रुपया हुकूमत ने देना मौलवी नूं ते ताला लगना वड्डा कि ये नहीं कहना इस्तिसना देना जायज़ है कि नहीं। बादशाही मस्जिद का किड्डा वड्डा मौलवी अज तक वो मूँह कदी हक की गल सुनी, उन्हें कदी बोलिया होवे भी इस्तिसना जायज़ नहीं। ये असी कर सकते गल क्योंकि असी हुकूमतां दी नौकरी नहीं करते, असी मोहम्मद मुस्तफा दी नौकरी करते।
اور ساری زبان نہیں کو بند کر سکتا کیونکہ اسی اجڑ کے آئے ہیں امرتسروں آئے ہیں اسا پاکستان چ آزادی لے کے آئے ہیں اے ملک سعودی عرب نہیں اے ملک کویت نہیں اے عرب امارات نہیں اور سنو سانو نہ مثالاں دیا کرو قطر دیاں او جی اوتھے بادشاہاں نے مستاں کنٹرول چ رکھیاں انہاں ملک دے اوتے جناب والا فتح کیتے نے ساڈے وڈیاں اجڑ کے پاکستان بنایا ہے اسی انگریز دی نبی غلامی چھڈ کے آزادی لئیے یا ساری آزادی ختم دا اعلان کر کے بادشاہت قائم کر دو اسی کدی نہیں بولا اونچی بولو اسی کدی نہیں بولا کرو بادشاہ دا اعلان کرو نہیں تے جمہوریت تے جائز ہے جمہوریت چ بولو حق بات کرنا جائز ہے افضل جہاد او بولو حکمران دے سامنے حق گل کرنا افضل جہاد میں آج ایک لفظ کہنے لگا ہے سنے آج دیان دے نال بڑے بڑے جملے نہیں حضرت امام مالک دا دور ہے جویں آج سساں جبری طلاق دوا دیندیاں ہیں سورے جبری طلاق دوا دیندے نے جے کسے تیور دی بھابی نال انبن ہو گئی ہے وہ آندا تینوں رہن نہیں دینا نکاح تو میرے بھرا نال کیتا ہے جے میرے گھر ہے بھی میں تیرا نام وٹا دواں گا اپنا وٹا لاں گا میں جس تے بازیاں چ طلاقاں ہوندیاں آیا کملی والے محبوب دا من والا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نو ماننے والا میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے آئے جے احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نو ماننے والا حضرت امام مالک دا دور ہے تو نہ کیا جناب اعلیٰ سنیے دھیان نال میں اس لڑکی نہ نکاح کرنا ہے انہاں کیا جناب لڑکی مگر سی آئی ڈی لاؤ سی آئی ڈی لائی مدینے چ لبھی جو لڑکی آندے جی اوتے ویاہی ہوئی ہے کیا پاویں بیائی ہے میں وقت دا حکمران ہے میں نہ دی لڑکی بیائی ضرور ہے اللہ اکبر اللہ پاک انہاں دیاں مغفرتاں فرمائے مستری نذیر نو اللہ جنت چالا مقام عطا فرمائے میں ساری چیزاں پڑھ دواں گا لفظ بڑا وڈا سنیا جے دھیان نال امام مالک پیرا بیٹھے نے مدینے دے اندر تے وقت دے گورنر نے کہ آج جبری طلاق دا فتوی لگاؤ دو چار مولوی لبنے پہنے نے انہاں کو فتوہ لکھونے ہیں انہاں جھوٹا موٹا فتوہ لکھ دیتا بیٹا توجہ کرو انہاں کہا جناب یہ چھوٹے مولویاں دے فتوے نہ گل نہیں بننی اے مولوی تانوں مسجد نبی دا امام لبنا پینا ہے مدینے دا امام مالک لبنا پینا ہے تے یعقوب نبی دساں پتراں نوں کہہ رہے ہیں پترو تسی چاہندے سو اسی اکھاں دے تارے بن جیے جو مینوں یوسف جے نظر آیا تہاڈے تے نظر نہیں آیا کیونکہ او دے کول حسن نہیں او دے کول اللہ دی دتی ہوئی نبوت بھی اے بھلا بھلیکھا کڈ دو کوئی کہے جی نبی نو حسن نہ پیار ماپے حسن نہیں ویکھدے ہر ایک دیاں اندراں وکھریاں